अस्सलाम वालेकुम। हम में से हर इंसान, हर बंदा इंटरनेट की मदद से ऑनलाइन अर्निंग करना चाहता है। लेकिन सबसे ज़्यादा मसला ये आता है कि कौन सी स्किल को अडॉप्ट किया जाए, या कौन सी स्किल मेरे लिए बनी है, या किस तरीके से स्टार्ट किया जाए। ये सबसे बड़ा अहम मसला है। तो इस वीडियो में आपको मैं डिटेल में एक्सप्लेन करूँगा कि अगर आप स्टूडेंट हैं, अगर आप प्रोफेशनल हैं, अगर आप जॉब कर रहे हैं, एज अ पार्ट टाइम आप काम करना चाहते हैं, या फुल टाइम काम करना चाहते हैं, या जो भी आपका सिनेरियो है, तो आपने किस तरीके से स्टेप बाय स्टेप इस चीज़ में इंटर होना है। गैलेक्सी आई टेक में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं आपका दोस्त यूसुफ अयूब। चलें टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। अच्छा, ऑनलाइन अर्निंग इंटरनेट की मदद से काम करने की अफादियत हम में से हर बंदा जानता है, और हर बंदा ये चाहता है कि मैं कोई ना कोई ऐसा काम करूं कि मैं घर बैठे या वक्त की कैद से आज़ाद होके, लोकेशन की कैद से आज़ाद होके एक ऐसी अर्निंग करूं कि जिससे मैं अपनी फैमिली को भी आगे लेके जा सकूं, और मेरे लिए भी वो इतनी फ्लेक्सिबल हो कि मुझे वो काम बोझ ना लगे। ये तमाम फ़ायदे जब हम देखते हैं, तो हमारा दिल करता है कि हम इस फील्ड में आएँ। लेकिन सबसे बड़ी जो हर्डल है वो ये है कि इतनी ज़्यादा स्किल्स हैं, इतनी ज़्यादा चीज़ें हैं, समझ नहीं आती कि कौन-सी स्किल को अडॉप्ट किया जाए, कौन-सी स्किल ऐसी है जो हमारे लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है, किस स्किल से हम सक्सेस को जल्दी अचीव कर सकते हैं, या हमारे लिए कंफर्टेबल कौन-सी है। ये ऐसे-ऐसे टॉपिक्स हैं जो हमारे लिए बड़े परेशान कुन हैं। ये वीडियो थोड़ी-सी लंबी होगी, कोशिश करके इसको पूरा देखें तो आपके बहुत सारे सवालों का जवाब इंशाल्लाह इस वीडियो में मिल जाएगा, और आपकी जो कन्फ्यूजन है वो क्लियर हो जाएगी। अच्छा, अब हम स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। सबसे पहले मैं देखता हूँ कि अगर आप प्रोफेशनल हैं, प्रोफेशनल मीन्स कि आप कोई जॉब कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि मैं ये ऑनलाइन अर्निंग की तरफ आऊँ, या ऐसा स्किल सीखूं कि जो मेरा फुल टाइम जॉब है, इसको मैं स्किप करके उस काम को फुल टाइम अडॉप्ट करूं। अब ये इसकी स्ट्रेटजी क्या होगी, इसको किस तरीके से किया जाए, क्या पॉलिसी बनानी है, क्या मामला करना है। अच्छा, सबसे पहले तो आपने जज्बाती नहीं होना, मतलब जल्दबाजी नहीं करनी। बहुत सारे आपको लोग ऐसे मिलेंगे, जी आप 2 महीने का कोर्स कर लें तो इतना मामला पैसे बन जाएंगे, 6 महीने का कोर्स कर लें तो इतना हो जाएगा, जी फलां बंदा इतने $1000 कमा रहा है। मतलब आपको ऐसी ऐसी स्टोरीज मिलेंगी, तो आपको हो गया छोड़ो इस काम को, ये तो मैं टाइम वेस्ट कर रहा हूँ। अक्सर लोग मैंने देखे हैं, वो बड़े जज्बाती होके अपना जो काम कर रहे होते हैं उसको वो खैराबाद कह देते हैं, और इस काम की तरफ चल पड़ते हैं। तो क्या होता है, वो जितनी भी उन्होंने बातें सुनी होती हैं, वो किसी हद तक हकीकत तो होती हैं, लेकिन जो उसका उन्होंने टाइम पीरियड बताया होता है, उस टाइम में जब हमें वो चीज़ें अचीव नहीं होती, तो हम बड़ा डिसअपॉइंट हो जाते हैं, बड़ा मामला ख़राब हो जाते हैं। तो अब आपने करना क्या है? आपने ये देखना है कि मैं करना क्या चाहता हूँ। फ़र्ज़ करें, मैं ये कहता हूँ कि चूँकि पाकिस्तान में इन्फ्लेशन बहुत है, तो मैं अपनी रेगुलर जॉब के साथ एक ऐसा काम करना चाहता हूँ कि जो मेरे लिए एक पैसिव इनकम का सबब बन सके। तो अब आपका गोल सेट हो गया कि आपने पैसिव इनकम जनरेट करनी है। अब आपके ज़हन में होना चाहिए पैसिव इनकम। अच्छा, अब आपने करना क्या है? ये सबसे अहम सवाल है। करना आपने ये है कि सबसे पहले तन्हाई में बैठ के अपने आप से कुछ सवाल करने हैं। सवाल ये करने हैं कि आप ये काम करना क्यों चाहते हैं? अगर आपको ये सवाल का जवाब ये मिले कि फलाँ साहब भी ये काम कर रहे हैं और उनको बड़ी कामयाबी मिली है, तो मैं क्यों ना करूँ? या जी फलाँ बंदा ये काम कर रहा है, तो मैं क्यों ना करूँ? जी, तो आपने किसी की देखा-देखी कि फलाँ बंदा ये काम कर रहा है, तो मैं भी इस फील्ड में आ जाऊँ, ये आपने हरगिज़ ऐसा नहीं करना। आपको लगता है कि वाक़ई ये चीज़ मेरे लिए ज़रूरी है और वाक़ई ये मैं करना चाहता हूँ। अब हम स्ट्रैटेजी सीखते हैं कि आपने करना क्या है। अच्छा, सबसे पहले
تو آپ نے اپنے آپ کا انالیسس کرنا ہے کہ میں کس چیز میں زیادہ کمفرٹیبل ہوں. میں لوگوں سے بات چیت کرنے میں زیادہ کمفرٹیبل ہوں، باہر گھومنے پھرنے میں زیادہ کمفرٹیبل ہوں، یعنی کہ اگر کوئی ایسا کام ہو جس میں کمیونیکیشن کرنی پڑے، لوگوں سے بات چیت کرنی پڑے، ان سے نیگوشیٹ کرنا پڑے، کیا مجھے لگتا ہے کہ یہ اسکل میرے لیے بہتر ہے، یا ایسی اسکل کہ بس مجھے کمپیوٹر مل جائے اور میں کمرہ بند کر کے سارا دن اس پہ لگا رہوں، میں زیادہ کسی سے بات چیت نہ کروں، بس مجھے ایک پراپر اسائنمنٹ مل جائے یا کام مل جائے. تو آپ نے اپنے آپ کو انالیسس کرنا ہے کہ میں انٹروورٹ ہوں یا ایکسٹروورٹ ہوں. یہ بیسیکلی پرسنالٹی کے دو برانچز ہوتی ہیں. انٹروورٹ وہ لوگ ہوتے ہیں جن کو خود میں رہنا، ایسے کام کرنا پسند ہوتے ہیں جس میں ان کا برین استعمال ہو اور وہ ایسے سیپریٹ ہو کہ اپنے کام کو سر انجام دیں، لوگوں سے زیادہ بات چیت نہ کرنی پڑے. تو ایسے لوگ عموماً بہت کریٹیو ہوتے ہیں. تو ان لوگوں کے لیے ایسی اسکل بہت زبردست ہے جس میں گرافک ڈیزائننگ ہے، کانٹینٹ رائٹنگ ہے، کریٹیو رائٹنگ ہے، ویب ڈیولپمنٹ ہے، کوڈنگ ہے. اس طریقے سے بہت ساری فیلڈز ہیں. اچھا، اب مجھے لگتا ہے کہ نہیں، میں لوگوں سے کمیونیکیشن میری بہت اچھی ہے، میں ان سے بات چیت بڑی اچھی کر سکتا ہوں، میں اپنی چیز کو سیل بہت آسانی سے کر سکتا ہوں. تو اب آپ کے پاس بہت ساری آپشنز ہیں. آپ ای کامرس کی طرف جا سکتے ہیں، ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں، جس میں آپ نے کلائنٹ کے ساتھ نیگوشیٹ کرنا ہے، ان سے بات چیت کرنی ہے. تو آپ نے اس فیلڈ میں کی طرف بھی جا سکتے ہیں. اگر آپ کو سمجھ نہیں آتی کہ یار میں انٹروورٹ ہوں یا ایکسٹروورٹ ہوں، یا مجھے اپنی پرسنالٹی کی ججمنٹ نہیں ہوتی، جب مجھے کوئی ایسا کام ملے کہ جہاں اکیلے بیٹھ کے کام کرنا پڑے، تو میں انٹروورٹ بھی بڑا اچھے طریقے سے کام کر لیتا ہوں. اگر کسی سے گفتگو کرنی پڑے تو وہ بھی میں بہت اچھے طریقے سے کر لیتا ہوں. تو اکثر آئیڈیا نہیں ہو پاتا کہ میں کس طریقے سے بہتر پرفارم کر سکتا ہوں یا میری پرسنالٹی کیسی ہے. تو اس کا دو سلوشن ہے. ایک سلوشن تو یہ ہے کہ آپ اپنے دوست، رشتہ دار، اپنی فیملی سے پوچھیں کہ میں آپ کو انٹروورٹ لگتا ہوں یا ایکسٹروورٹ لگتا ہوں. تو جو لوگ آپ کے ساتھ سنسیئر ہیں وہ آپ کو ایک اچھی رائے دیں گے، آپ کو انالیسس کر کے دیں گے کہ آپ کی پرسنالٹی کیسی ہے. یا ایک اور فارمولا میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اگر آپ کو ٹیلی فون کی کال آتی ہے تو آپ بڑی اس کو دل جوئی، یعنی کہ بڑی گرم جوشی کے ساتھ وہ کال اٹینڈ کرتے ہیں اور لمبی لمبی گپ شپ لگاتے ہیں، یا وہ کہتے ہیں کہ یار یہ کال کیوں آ گئی، تو میسیج آیا تھا تو میسیج کے ریپلائی کر دیتا. مینس کہ ٹیلی فون کال کے جواب میں اتنا کمفرٹیبل فیل نہیں کرتے. اس کا مطلب آپ کی پرسنالٹی جو ہے وہ انٹروورٹ ہے. اچھا، آپ نے پرسنالٹی کو آئیڈینٹیفائی کر لیا. جب آپ نے اپنے دن کا ایک مخصوص ٹائم، اگر آپ جاب والے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ میں رات 10 سے 12 بجے تک ٹائم دے سکتا ہوں، یا میں 9 سے 10 بجے دے سکتا ہوں، 1 گھنٹہ دے سکتا ہوں یا 2 گھنٹے دے سکتا ہوں، کم از کم 1 گھنٹہ تو آپ نے لازمی نکالنا ہے. جب آپ نے کسی کی بات نہیں سنی، پرسنالٹی اسسمنٹ آپ کی ہو گئی، اب آپ نے 1 گھنٹہ یوٹیوب پہ، گوگل پہ، چیٹ جی پی ٹی پہ آپ نے دیکھنی ہے کہ آپ کے پاس آپشنز کیا کیا ہیں. آپ لکھیں کہ ہاؤ ٹو ارن آن لائن، یا اس طریقے سے آپ سرچ کریں گے تو بہت ساری فیلڈز آپ کے سامنے آئیں گی. تو آپ نے اس کو دیکھنا ہے، پڑھنا ہے، سمجھنا ہے کہ کیا کیا چیز ہے. مطلب جلد بازی نہیں کرنی، تھوڑا سا ٹائم دینا اپنے آپ کو، کم از کم 2 ویکس، اور 1 گھنٹہ آپ نے لازمی دینا ہے. تو 2 ہفتے کے بعد آپ کو نا بیسک آئیڈیا ہو جائے گا کہ ای کامرس کیا ہوتی ہے، ڈیجیٹل مارکیٹنگ کیا ہوتی ہے، اور ڈفرینٹ فیلڈس کیا ہوتی ہیں. تو آپ کو لگے کہ میرے لیے فار ایگزامپل ای کامرس جو ہے وہ مجھے یہ مزیدار کام لگ رہا ہے. اب آپ نے فوکس کیا ای کامرس پہ، اب آپ نے دائیں بائیں ان چیزوں پہ غور نہیں کرنا، اب آپ کا فوکس ہونا چاہیے ای کامرس پہ.
अच्छा, अब आपने ई कॉमर्स की तरफ अब उन लोगों से मुलाकात करनी है जो ऑलरेडी ई कॉमर्स का काम कर रहे हैं, और वो लोग जो आपके साथ सिंसियर हैं, जो आपको कोर्स सेल नहीं करना चाहते। तो आपको वो लोग बताएंगे कि यार इस फील्ड के प्रोज एंड कॉन्स क्या हैं, इसके फ़ायदे क्या हैं, इसके नुकसान क्या हैं। तो जब आपको लगे कि हाँ ये चीज़ मज़ेदार है, फिर आपने एक प्रॉपर कोर्स करना है, और फ्री कोर्स करना है। अभी आपने किसी चीज़ की पेमेंट नहीं करनी। उन कोर्सेज की बेतहाशा यूट्यूब पे पूरे पूरे लेक्चर्स मौजूद हैं, जिसमें लेक्चर बाय लेक्चर उसमें सीरीज दी हुई हैं। आपने फ्री कोर्स करना है। जब फ्री कोर्स कर लें, आपको बहुत ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। फिर आप चाहें तो किसी एजेंसी के साथ, या जो बंदा काम कर रहा है उसके साथ अटैच हो जाएं, और उससे कहें कि मुझे थोड़ी थोड़ी सी ना असाइनमेंट देना शुरू कर दे। तो जब वो काम आपको देना स्टार्ट करेगा, तो आपको मार्केट का अंदाज़ा हो जाएगा, आपको पता चल जाएगा कि काम कैसे होता है, और उसकी डिमांड किस तरीके से है कस्टमर की। तो आप आहिस्ता आहिस्ता खुद इस फील्ड को समझना शुरू कर देंगे, और क्लाइंट्स को ग्रैब करना शुरू कर देंगे। अच्छा, इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में अगर आप स्टूडेंट हैं तो आप इस फील्ड में कैसे आ सकते हैं, अगर आप फुल टाइम ये काम करना चाहते हैं तो इस फील्ड में कैसे आ सकते हैं, और आपने कस्टमर को अट्रैक्ट कैसे करना है। तो ये अगली वीडियोस में इस पे बनाऊंगा। तो अगर ये आपको पसंद आए वीडियो, तो इसको आपने लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब, जो जो मामलात होते हैं वो लाजमी कर लीजिएगा। थैंक यू।